वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल वर्ल्ड लिटरेचर। आज मैं जिन पर्सनालिटी को डिस्कस करने वाली हूँ वो हैं जलालुद्दीन रूमी, जो कि मेरे पर्सनल फेवरेट पोइट हैं, राइटर हैं और साथ ही साथ सूफीज़म और रिलीजियस पर्सनालिटी जो कि वो मेरे फेवरेट हैं। जलालुद्दीन रूमी की अगर बात की जाए तो आज की जो लेक्चर है इसमें इनकी बायोग्राफी, इनके मेजर वर्क्स, इनके आइडियाज़ और ये वर्ल्ड वाइड इतने फेमस क्यों हैं वो सब डिस्कस होगा। सो विदाउट वेस्टिंग आवर टाइम अपना आज का जो लेक्चर है वो हम स्टार्ट करते हैं। सो जलालुद्दीन रूमी जो हैं, इनको जलालुद्दीन मोहम्मद रूमी, जलालुद्दीन मोहम्मद बल्खी, मौलाना रूमी, आवर मास्टर, माय मास्टर, इनके मीन्स के जैसे जैसे किसी को इनसे अटैचमेंट है वैसे वैसे लोग इनको टाइटल्स दे देते हैं, उसी नाम से इनको याद करते हैं, मौलाना रूमी को। और रूमी जो है, इन्होंने अपनी जो लाइफ का जो मेजर पार्ट है वो कुस्तुनतुनिया में, ऑटोमन एम्पायर में और रोम में गुजारा। तो बिकॉज ऑफ रोम में रहने की वजह से इनको रूमी का टाइटल दे दिया गया। उसके बाद अगर हम बात करें रूमी की, तो रूमी का जो नाम का मतलब होता है वो ब्यूटी होता है। रूमी जो है वो 13 सितंबर 1207 में पैदा होते हैं और 17 दिसंबर 1273 के अंदर इनकी डेथ है। और ये 13th सेंचुरी के पोइट हैं। इसके बाद चौसर हमने पढ़ा है, तो चौसर से पहले जो है रूमी आते हैं। रूमी जो थे वो इस्लामिक स्कॉलर थे, थियोलॉजियन थे और सूफिक मिस्टिक भी थे। और रूमी की जो बहुत सारा में जो वर्क है, पोइम्स हैं, वो डिफरेंट डिफरेंट लैंग्वेजेस के अंदर ट्रांसलेट होती ही रहती हैं। अरबिक में, पर्शियन में, उर्दू में, जिस इंग्लिश में, मीन के डिफरेंट डिफरेंट लैंग्वेजेस में जैसे जैसे किसी की अंडरस्टैंडिंग है वैसे वैसे ये ट्रांसलेट होती रहती हैं। नेक्स्ट अगर हम देखें तो रूमी जो हैं, उनकी जो वेस्ट ईस्ट में तो उनकी वो फेमस हैं ही हैं, लेकिन वेस्ट के अंदर भी वो बहुत ज़्यादा फेमस है। उनके बहुत ज़्यादा बुक्स लोग पढ़ते हैं, उनको अंडरस्टैंड करते हैं बिकॉज ऑफ रूमीज पर्सनैलिटीज़। रूमी जो है वो इंस्पायर्ड किससे थे, मीन्स के रूमी किन पर्सनालिटीज़ को अपना आइडियल समझते थे, जिनसे वो बहुत ज़्यादा इंस्पायर्ड थे। उनमें है मोहम्मद अबू हनीफा अल गज़ाली, तरमीज़ी, बहाउद्दीन ज़िक्रिया और शम्स तब्रेज़ भी इनके जो हैं वो आइडियल पर्सनालिटीज़ में हमें मिलते हैं। और इनसे जो इन्फ्लुएंस्ड हुए थे उसमें काजी नजरुल इस्लाम आ जाते हैं, जामी शाह अब्दुल लतीफ़ आ जाते हैं, जो कि इनसे रूमी से इंस्पायर्ड थे। रूमी की जो वर्क्स हैं, इन्होंने ज़्यादातर जो है वो फ़ारसी में लिखे हैं, लेकिन वो टर्किश, अरबिक और साथ ही साथ दूसरी लैंग्वेज में भी वर्ल्ड वाइड जो है वो ट्रांसलेट हो चुके हैं। स्क्रीन पर अगर हम देखें, हिज वर्क्स आर वाइडली रीड टुडे इन देयर ओरिजिनल लैंग्वेज अक्रॉस ग्रेटर ईरान एंड द पर्शियन स्पीकिंग वर्ल्ड। मीन्स कि इनको जो ओरिजिनल इनकी लैंग्वेज इन्होंने पर्शियन में लिखा है, तो ईरान और जो पर्शियन स्पीकिंग वर्ल्ड है, इनके जो पर्शियन अभी भी बोलते हैं प्रेजेंट में भी, वो इनकी ओरिजिनल जो इन्होंने लिखी है उसी लैंग्वेज में पढ़ते हैं। तो उस लैंग्वेज में पढ़ के एक्चुअल मीनिंग वो इसका लेते हैं। नेक्स्ट अगर हम देखें, ट्रांसलेशंस ऑफ हिज वर्क्स आर वेरी पॉपुलर मोस्ट नोटेबली इन एशिया। मीन्स के इनके वर्क्स जो हैं वो ईस्ट के अंदर जो है वो बहुत ज़्यादा ट्रांसलेट होते हैं। हिज पोइट्री हैज़ इन्फ्लुएंस्ड नॉट ओनली पर्शियन लिटरेचर बट आल्सो द लिटरेरी ट्रेडिशंस ऑफ द ऑटमन एम्पायर। इन्होंने जितनी भी अपनी पोइट्री लिखी है वो ना ही सिर्फ यहाँ पे फेमस है वेस्ट के अंदर, एशिया के अंदर भी बहुत ज़्यादा इनकी जो पोइट्री है वो फेमस है। टर्किश, चगताई, कुर्दिश, उर्दू, बंगाली एंड पश्तो लैंग्वेज में इनके डिफरेंट डिफरेंट लैंग्वेजेस में इनकी पोइट्री पब्लिश हो चुकी है। नेक्स्ट अगर हम देखें कि दूसरे जैसे कि मेस्टिक पोइट्स हैं या फिर जो सूफी पोइट्स हैं, लाइक अदर मेस्टिक एंड सूफी पोइट्स ऑफ पर्शियन लिटरेचर, रूमीज पोइट्री स्पीक्स ऑफ लव विच इन्फ्यूजेज द वर्ल्ड। मीन्स के रूमी अगर बात करते हैं, अगर वो वर्ल्ड लव की बात करते हैं तो वो स्पिरिचुअल लव की भी बात करते हैं। मीन्स कि वो बिलव्ड का मेटाफर यूज़ करके वो गॉड से कनेक्ट होते हैं। वो अपनी पोइट्री में गॉड का जिक्र करते हैं। रोमिंग
teachings also express the tenets summarized in the Quranic verse means کہ جو قرآن بیکاز وہ مسلم تھے رومی تو اس وجہ سے ان کی پوئٹری میں ہمیں قرآنک ورس بھی ملتی ہیں جو کہ ایک لیسن ہے پڑھنے والوں کے لیے جو صوفیزم میں جو ریلیجیس لوگ ہیں جو اپنے ٹریڈیشنس کو فالو کرتے ہیں تو رومی ان کے لیے ایک انسپریشن بھی ہے. تو جیسے کہ شمس تبریزی جو ہے وہ کہتے ہیں کہ یہ ایک پروفٹ گائیڈنس ہوتی ہے مینس کہ اپنی رائٹنگس کے اندر ان چیزوں کو ڈیولپ کرنا لائک ایز اے مسلم اپنی جو قرآنک ورڈس ہیں جو پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے چیزیں بتائی ہیں ان کو تھرو رائٹنگ لوگوں تک کنوے کرنا اس میسیج کو کنوے کرنا یہ بہت ایک اچھی گڈ کوالٹیز میں سے ایک رائٹر کی گڈ کوالٹیز میں سے ہوتی ہیں جو کہ اپنے ٹریڈیشن کو اپنے ریلیجن کو جو ہے وہ فالو کرتا ہے. Know that there is no God but he and ask forgiveness for your sin کہ صرف ایک ہی گاڈ ہے مینس کہ ایک صرف اللہ تعالیٰ ہی واحد ہے جس کی عبادت کی جائے اور اپنے گناہوں کی بخشش مانگی جائے. In the interpretation attributed to Shams, the first part of the verse command the humanity to seek knowledge of Tawheed, oneness of God. Means کہ انہوں نے توحید کا بہت زیادہ میسج کنوے کیا کہ اللہ تعالیٰ واحد ہے ان کے گاڈ از ون کہ صرف ایک ہی ہے جو نیچر میں جو پوری نیچر کو چلا رہا ہے پوری یونیورس کو چلا رہا ہے تو وننس پہ بلیو کرنا چاہیے. While the second instructs them to negate their own existence means کہ خود کی ایگزسٹنس کو بلا کر صرف اور صرف جو ہے وہ اس کے الہی پر جو انسان کا فوکس ہے وہ ہونا چاہیے اور انسان کو اپنے دل کو عشق الہی میں زیادہ سے زیادہ لگانا چاہیے. In Rumi's term, Tawheed is lived most fully through love, with the connection being made explicit. In his verse, Dad described love as that flame which when it blazes up کہ رومی کیا کہتے ہیں لو کے بارے میں کہ لو ایک فلیم ہے کہ یہ جب بھڑکتی ہے یعنی کہ burns away everything except the everlasting beloved کہ یعنی کہ جب یہ محبت کی آگ بھڑکتی ہے کسی بھی انسان کے دل کے اندر تو وہ سب کچھ جلا کے راکھ کر دیتی ہے سوائے beloved کے مینس کہ جب اس کے الہی انسان کے اندر آ جاتا ہے تو وہ ساری خواہشات کو اپنی ختم کر دیتا ہے اور صرف اس کے اندر ایک ہی خواہش اگر آخری بچتی ہے تو وہ ایک اس کا عشق الہی ہوتا ہے اور ان سے اللہ تعالیٰ سے ملنے کی آخری جو ایک خواہش ہے وہ اس کے دل میں بچ جاتی ہے. اگر ہم رومی کے میجر ورکس کی بات کریں تو مثنوی مانوی جو ان کی اسپریچول کپلٹس ہے یہ ان کے پوئمس کی کلیکشن ہے یہ ان کا میجر ورک ہے. دوسرا جو ان کا میجر ورک ہے وہ ہے دیوان کبیر اور دیوان شمس تبریزی ہم اس کو کہہ سکتے ہیں جس کے اندر وہ جو ہے وہ اپنے رومی نے اپنے ماسٹر کے آنر میں نا یہ بک لکھی تھی دیوان شمس تبریزی جو ان کا ورک ہے یہ والا. نیکسٹ دیکھیں ہم لوگ مکاتیب تو یہ لیٹر کی کلیکشن ہے جو انہوں نے اپنے فرینڈس کو لکھا تھا فیملی کو لکھا تھا اور ساتھ ہی ساتھ انہوں نے جو ان کے اسٹیٹ کے اس وقت تھے آنرز ان کے لیے لکھے تھے. اس کے بعد رومی کی ایک بہت امپورٹنٹ لائن جو کہ ہے ڈو ناٹ فیل لونلی دا انٹائر یونیورس از ان سائڈ یو مینس کہ جب آپ خود کو لونلی محسوس کریں وین جب آپ لون لائنس کا شکار ہوں تو مینس کہ رومی آپ کو انسپیریشن دیتے ہیں رومی آپ کو ایک لائٹ دیتے ہیں رومی آپ کو ایک آئیڈیولوجی دیتے ہیں کہ وین یو فیل الون تو پوری دنیا تو آپ کے اندر ہے مینس کہ اگر آپ کے اندر عشق الہی ہے مینس کہ اگر آپ کے اندر پیورٹی ہے پیس ہے تو مینس کہ سارا کچھ آپ کے اندر ہے. دنیاوی سہاروں سے کچھ نہیں ہوتا تو جو یونیورس ہے آپ کے اندر ہی آپ کو اپنے اندر ڈھونڈنا پڑے گا. آپ سہارے بھی آپ کے اندر ہی ہوں گے آپ کو ہوپ بھی آپ کے اندر ہی ملے گی. تو رومی جو ہیں بہت زیادہ یہاں پہ ہمیں ہوپ دیتے ہوئے نظر آتے ہیں. تو یہ تھا آج کا لیکچر میں نے رومی کو کور کرنے کی کوشش کی. اوبویسلی رومی ایک ایسی شخصیت ہے جن کے اوپر جتنی زیادہ ریسرچ کی جائے جتنا زیادہ ان کے لیے ان کا کنٹینٹ جو ہے وہ ڈھونڈا جائے اتنا ہی کم ہے. تو
चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर कर दीजिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग माई वीडियो।